अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, क्या हाल है आपका। उम्मीद है आप अच्छे होंगे। मेरे जहन में जब कोई ख्याल आता है, जब कोई अच्छी चीज़ मैं सोचती हूँ, वैसे तो मैं हर वक्त अच्छी चीज़ ही सोचती हूँ। अल्लाह का शुक्र है कि कभी ऐसी सोच नहीं मेरे जहन में आई। तो जनाब जी, मेरा दिल चाहता है कि मैं आपसे भी शेयर करूँ। ये जनाब मैं आज आपको बताने लगी हूँ कि किताबों से अपनी मोहब्बत जब बचपन से शुरू हुई थी, जब आई थिंक 10 रुपये महाना मुझे पॉकेट मनी मिला करती थी, तो मैं सब बच्चों की किताबें मंगवाया करती थी। वीपीपी शायद उसको कहते थे। किताबों का बंडल आ जाता था, वो मैं होती थी और वो छोटी छोटी बच्चों की कहानियाँ होती थी, और मेरी खुशी साथ में आसमान पर होती थी। इतनी खुशी के बाद मुझे मेरी दुनिया मिल गई। तो जनाब जी, अल्हम्दुलिल्लाह वो शौक़ अभी तक बाकी है। अच्छी किताब देख के मेरा दिल चाहता है कि मैं इसे ज़रूर हासिल करूँ और इससे मैं कुछ सीख पाऊँ। जनाब जी, किताबें मेरा उस्ताद हैं, किताबें मेरी दोस्त रही हैं, किताबें मेरी गाइड रही हैं, और जनाब मैंने किताबों से बहुत सीखा है। अपनी ज़िंदगी में मैंने जितनी अच्छी चीज़ें सीखी हैं, मेरा ख्याल है वो ज़्यादातर किताबों से है, क्योंकि मेरी दुनिया किताबें, मेरा कमरा और भाइयों के साथ खेल कूद या इस तरह जो भी मुशागल होते थे। जी हाँ, तो तभी मैंने बांध दी है। ये मैंने वेरी रिसेंटली बुक मंगवाई है, और जनाब कुछ पेजेस इसके मैंने कल पढ़े थे, ऑनलाइन मैंने मंगवाई है। और अभी मैं फारिग हुई थी, कुछ बाहर के कामों से गई हुई थी, डेंटिस्ट के पास जाना था, अपने एक दांत का मसला था, वो दिखाने से वापस आई हूँ। तो मैंने सोचा कि चलें अब इस वक्त और कोई काम करने की बजाय मैं किताब पढ़ना शुरू करती हूँ। और पहले मैंने चैप्टर देखे, चैप्टर्स देखने के बाद मैं उसको टिक करती हूँ कि मुझे कौन कौन से मेरे इंटरेस्ट के चैप्टर्स हैं जिनको मैंने पहले पढ़ना है। जनाब जी, मैं आपको मैंने पहले भी बताया ना कि मेरा एक बुक क्लब है, जिसमें हर महीने हम मीटिंग करते हैं। डिफरेंट ख़वातीन होती हैं जिनको किताबें पढ़ने का शौक़ होता है, और हम एक किताब डिस्कस करते हैं, सब उसको पढ़ते हैं, डिस्कस करते हैं, फिर चाय पानी पीते हैं, डच करते हैं, पैसे पूल करते हैं, और फिर हम इंजॉय करके अपने अपने घरों को लौट आते हैं। तो जनाब जी, ये खैर इस महीने की किताब तो नहीं है, तो वैसे ही मेरे क्या उसको कहते हैं, फेसबुक पे इतने ऐड आते हैं किताबों के। अगर एक दफ़ा मैं एक किताब मंगवा लूँ तो उसके बाद मुसलसल किताबों के एड्स आते रहते हैं। तो फिर मुझे जो टॉपिक अच्छा लगता है वो मैं मंगवा लेती हूँ। एक और किताब है, वो मैंने मंगवाई हुई है, अभी तक मेरे पास पहुँची नहीं। जब पहुँचेगी तो मैं आपको बताऊँगी। तो जनाब, मैं चैप्टर टिक कर रही थी कि मुझे कौन कौन से इसमें से पढ़ने हैं। पहले तो मैं आपको बताऊं, देखिए कितने इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं, और इसके अंदर जो लिखा होगा यकीनन वो भी बहुत अच्छा होगा। मुझे जो सबसे ज़्यादा अच्छा लगा वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अच्छा, ज़रा चैप्टर 3 देखें। चैप्टर 1 तो मैंने पढ़ लिया, 2 भी पढ़ लिया। चैप्टर 3 पे जब मैं आई हूँ तो देखिए ज़रा, काउंट द ब्लेसिंग्स दैट अल्लाह हैज़ गिवन अपॉन यू। देखिए सर, हम इंसान इतने नाशुक्र हैं कि हमारे पास जो कुछ भी हो हमें वो महसूस नहीं होता, और जो ना हो उसको हम हमेशा उसके लिए क्रिप करते रहते हैं। ये नहीं है, मैं लोगों को देखती हूँ सब कुछ उनके पास होता है, उसके बावजूद क्रिप करते रहते हैं। तो उसके बाद ये है, ए लिटल दैट मेक्स यू हैप्पी, ए लिटल that makes you happy is better than a lot that makes you miserable। आपके पास थोड़ा सा हो, आप उसको इंजॉय कर रहे हो, तो ये उस बहुत ज़्यादा से कहीं ज़्यादा बेहतर है। मैं तो अक्सर अपने व्लॉग्स में आपको बताती रहती हूँ कि मैं कितनी छोटी छोटी चीज़ों को इतना इंजॉय करती हूँ, मुझे इतना अच्छा लगता है। मतलब छोटी छोटी खुशियों को अपनी ज़िंदगी में दाखिल करना। उसके बाद है, लुक एट द क्लाउड्स, लुक एट द क्लाउड्स एंड नॉट एट द ग्राउंड। कितना अच्छा, आप ऊपर देखें, ज़मीन पे पड़ी हुई चीज़ को देखने की बजाय बादलों को देखें। यानी आपकी सोच की उड़ान जो है ना, वो ऊंची होनी चाहिए।
پھر ہے living in a hut. Living in a hut with faith is better than living in a palace with disbelief. ایک جھونپڑی میں اگر آپ یقین کے ساتھ رہتے ہیں کہ اس میں مجھے وہ سب ملے گا جو میری قسمت میں لکھا ہوا ہے، اور اس جھونپڑی سے مجھے وہ سب کچھ مل سکتا ہے جس کی میں ڈیزائر کرتی ہوں، اس محل میں رہنے سے بہتر ہے، اس محل میں رہنے سے محل میں رہنے سے بہتر ہے جس میں آپ کو کچھ یقین ہی نہ ہو، کوئی بلیف ہی نہ ہو آپ کا. اچھا جی، پھر ہے آرگنائز یور ٹائم so that you can do all you have to do. ٹائم آرگنائز کرنا جو ہے نا بہت ضروری ہے لائف میں. صبح جب میں آنکھ کھولتی ہوں تو میرے ذہن میں وہ سارا ٹائم اسکیجول ہوتا ہے کہ آج کے دن میں نے کیا کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے، پہلے کیا کرنا ہے، بعد میں کیا کرنا ہے. پورا میں نے رات کو پلان کر کے چٹ رکھی ہوتی ہے کہ کل کے دن میں مجھے کیا کیا کرنا ہے، تو پھر اس کے مطابق میں دن کا آغاز کرتی ہوں، تو اس سے میں وہ سب کر پاتی ہوں جو کہ میں پلان کرتی ہوں. میں نے ایسی بہت سی عورتوں کو دیکھتی ہوں، اپنی دوستوں کو دیکھتی ہوں جن کے گھر میں نوکر چاکر ہیں، سب کچھ ہے، اس کے باوجود کہتی ہوں ہمیں تو فرصت ہی نہیں ملتی، مجھے تو واٹس ایپ کھولنے کی فرصت نہیں ملتی. میں کہتی ہوں آپ نے میرا ولاگ دیکھا، بہت اچھے کمنٹس اس پہ آ رہے ہیں، دیکھا نہیں ہمیں تو فرصت ہی نہیں ہوتی، ہم تو کبھی یوٹیوب دیکھتے ہی نہیں. موسٹلی تو یہ کہتی ہے ہمیں یوٹیوب کھولنا ہی نہیں آتا، باقی جن کو آتا ہے وہ کہتی ہے ہمارے پاس فرصت نہیں ہوتی. میں بہت حیران ہوتی ہوں، میں کہتی ہوں میں تو اتنے کام کرنے کے باوجود میں کہتی ہوں میرے پاس ایمپل ٹائم ہوتا ہے جو میں اپنے ہبی کے ساتھ گزارتی ہوں. کمپنی ہم اکٹھے چائے بار لان میں پیتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں، الحمدللہ. یعنی سارے کام کرنے کے باوجود میرے پاس ٹائم ہوتا ہے. پتہ نہیں پھر کس طرح لوگوں کے پاس ٹائم نہیں ہوتا. اچھا جی، پھر یہ ہے ٹو بی دا موسٹ بیوٹیفل وومن ان دا ورلڈ. یہ میں نے ابھی پڑھا نہیں ہے، یہ پتہ نہیں کیسے ہوگا. دا موسٹ بیوٹیفل وومن آف دا ورلڈ کیسے بنا جا سکتا ہے. آئی تھنک اگر آپ اپنا دل اچھا رکھیں، سوچ اچھی رکھیں، سوچ پازیٹیو رکھیں تو آپ خوبصورت ہیں. اگر آپ کریونگ کر رہے ہیں، سارا وقت شکایتیں کر رہے ہیں، چڑچڑاپن ہے آپ کی طبیعت کے اندر، تو آپ کتنے بھی حسین ہو، کتنی خوبصورت شکل کیوں نہ ہو، وہ بھی کبھی خوبصورت نہیں لگے گی. آئی تھنک رائٹر کا یہی مطلب ہوگا جہاں تک میں نے اخذ کیا ہے، لیکن پڑھ کے دیکھوں گی کہ کس طرح سے دا موسٹ بیوٹیفل وومن بننا جا سکتا ہے. اچھا جی، چیپٹر 4 ہے یو آر نوٹیبل اینڈ آنریبل. آپ نوٹس کیسے ہو سکتے ہیں اور باعزت کیسے ہو سکتے ہیں، یہ بھی پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے. پھر ہے accept the blessing and make the most of it. اپنی بلیسنگز کو کاؤنٹ کریں اور اس میں سے جتنا زیادہ آپ کسی کو فیض پہنچا سکیں، فائدہ اٹھا سکیں، اپنی ذات کو گرو کر سکیں، اپنی ذات کو پازیٹیو بنا سکیں، وہ سب آئی تھنک اس میں ہوگا. ٹھیک ہے. یور ہاؤس از اے کنگڈم. یور ہاؤس از اے کنگڈم آف گلوری اینڈ لو. جی، گھر جو ہوتا ہے وہ اینٹوں پتھروں کی دیواریں اور چھت نہیں ہوتی. گھر وہ ہوتا ہے جس میں خوشی کے، پیار کے چشمے پھوٹ رہے ہوں. گھر وہ ہوتا ہے جس کے گھر کے مکین جو ہے وہ پیسفل ہوں، لونگ ہوں، کیئرنگ ہوں، خوش ہوں. جو کچھ اس کے پاس ہے، جتنا بھی ہے اس میں وہ خوش ہوں، تو گھر وہ ہوتا ہے. ادروائز وہ اینٹوں اور گارے کا ایک مکان ہوتا ہے. جس گھر میں پیار، محبت، خوشی، ہنسی، کہکے، مذاق نہ ہو، وہ گھر نہیں، وہ مکان ہوتا ہے. میں جو سمجھ رہی ہوں، باقی پڑھنے کے بعد میں آپ کو بتاؤں گی کہ اس کا کیا مطلب ہے. جی، ایک ہے بی چیئرفل ایٹ ہارٹ. بی چیئرفل ایٹ ہارٹ اینڈ دا یونیورس ول امبریس یو. جی ہاں، جب آپ دل سے خوش ہوتے ہیں تو آپ کو ایسے لگتا ہے جیسے پوری یونیورس آپ کو حق کر رہی ہے،
embrace कर रही है, हक कर रही है। अच्छा जी, no one is ever completely happy। जी हाँ, आप बादशाहों से लेके फ़कीरों तक देख लें, हर किसी की ज़िंदगी में अनहैप्पी मोमेंट्स ज़रूर आते हैं और खुशी के लम्हात भी ज़रूर आते हैं, खुशी का टाइम भी ज़रूर आता है। अब ये आप पे मुनसर है कि आप खुशी के लम्हात को याद रखते हैं या अनहैप्पी मोमेंट्स जो आते हैं उनको आप याद रख के बताते रहते हैं, क्लिप करते रहते हैं, सुनाते रहते हैं। ठीक, इट इज़ अप टू यू। मैं कहती हूँ कि अगर कोई अनहैप्पी चीज़ है, अगर कोई ऐसी चीज़ है तो उसको बार बार रिपीट नहीं करना चाहिए, क्योंकि जितनी बार आप रिपीट करेंगे उतनी ही दफ़ा आपके ब्लड के अंदर उसके नेगेटिव असरात फैलेंगे, आपको अनहैप्पी करेंगे, आपको सैड करेंगे। लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि अगर हम अपनी अनहैप्पीनेस को शेयर नहीं करते तो हमें रिलीफ कैसे होगा। बात बिल्कुल ठीक है, अगर आप परेशान हैं, वाकई सीरियसली कोई परेशानी है, तो आप उसके सामने बयान करें जिसका लगे कि उसकी विजडम इस काबिल है, इस स्टैंडर्ड की है कि आपके प्रॉब्लम को सुन के, मुश्किल को सुन के वो आपको कोई बेहतर उसका सलूशन बता सकने की सलाहियत रखता है। मेरा तो ये मानना है। ठीक है, आप कैसा सोचते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। आप किस तरह सोचते हैं? क्या छोटी सी परेशानी को भी पूरी दुनिया को सुनाना चाहिए, अलम नशा करना चाहिए, या अपने दिमाग को काम में लाते हुए सीरियसली संजीदगी के साथ उसका हल सोचना चाहिए और फिर उस पर अमल करके अपनी वैसे तो दुनिया में कोई परेशानी ऐसी नहीं है जिसके बाद आपको राहत ना मिले। हर परेशानी के बाद राहत है, और राहत भी कभी कभी आपकी परेशानी ले आती है। इसलिए किसी चीज़ को दवाम हासिल नहीं है। तो इस वक्त मैं ये किताब पढ़ रही थी तो मुझे जो मैंने सोचा कि मैं कौन कौन से टॉपिक्स जो हैं उनको टच करूं, उनको पढूं, तो मुझे एकदम ख्याल आया कि मैं इतनी प्यारी सी किताब के पढ़ने जा रही हूँ, आपके साथ शेयर करूँ। इसमें से जो बात मुझे ज़्यादा अच्छी लगेगी, वैसे तो यकीनन इसमें सारी बातें अच्छी होंगी। देखिए, इस किताब का जो है ना, ये रिव्यू में आपको थोड़ी सी लाइनें पढ़ के सुनाती हूँ। इफ़ यू हैव एवर हैड डिप्रेसिंग थॉट्स, मेरी एक दोस्त है जिनको अल्लाह ताला ने सब कुछ दिया हुआ है, बच्चे खुशहाल तरीन है, घर है, सब कुछ है, लेकिन वो ना सिर्फ डिप्रेस रहती हैं, ना सिर्फ नेगेटिव, हर चीज़ का उनके पास जवाब नेगेटिव होता है। कोई बात उनको बताओ, उन्होंने कहा सवाल ही नहीं पैदा, ये हो ही नहीं सकता, पाकिस्तान में कभी कुछ अच्छा हो ही नहीं सकता, ये हो ही, दिस इज़ देयर वे ऑफ थिंकिंग। तो ये पढ़ते हुए मुझे उन्हीं का ख्याल आया था। इफ़ यू हैव एवर हैड डिप्रेसिंग थॉट्स, लो मोटिवेशन, और इफ़ यू फील स्ट्रेस ऑन ए रेगुलर बेसिस, यू आर नॉट अलोन। Dr. Al-Karni provides inspiration for all situations in life that can cause us grief. Tragedies often make us realize that in order to be the best wife, mother and woman possible, we must take care of ourselves and those that we love, as if our life depends on it. अच्छा, आगे काफ़ी लंबा है, अब मैं इतना ही आपको पढ़ के सुना रही हूँ। तो जनाब जी, इस तरह भी लोग होते हैं, और जी हमें उन लोगों में शामिल अपने आप को करना चाहिए बाय रीडिंग बुक्स, बाय थिंकिंग। खामोशी में हम अपना जायज़ा लें कि हमें कौन सी ऐसी चीज़ है, कौन सी ऐसी आदत है जिसे हम तरक कर दे तो हमारी अपनी ज़ात के लिए फ़ायदा मंद होगी। मैं उनको बहुत समझाती हूँ कि नेगेटिविटी को छोड़ दो, हर चीज़ का नेगेटिव रुख देखने की बजाय उसका कुछ पॉजिटिव रुख भी देखा करो। तो ये जनाब जी कुछ लोगों की पर्सनैलिटी का हिस्सा बन जाता है कि उन्होंने हर चीज़ का नेगेटिव रुख देखना होता है, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें नेगेटिव में से पॉजिटिव नज़र आ जाता है। अंधेरे में उनको रोशनी की किरण दिखाई देती है और वाकई अंधेरा छट जाता है और रोशनी फैल जाती है। ये सोचने का अंदाज़ बदलने की ज़रूरत है। मेरा ख्याल है ये किताब इतनी अच्छी होगी
کہ بہت سے لوگوں کے سوچنے کا انداز بدلنے میں مددگار ثابت ہو. ٹھیک. تو جناب جی اس وقت میں نے کہا کہ چلیں بک کے بارے میں آپ سے بات کروں, کبھی میں اپنی بک کے بارے میں بھی باتیں آپ سے سناؤں گی. یہ ریکی کی بک ہے, اس کے بارے میں بھی میں نے آپ سے بہت ساری چیزیں بتانی ہیں, ریکی کا تعارف کروانا ہے, اور اس کے بعد بہت سی مثالیں دینی ہیں جہاں میں نے ریکی سے کام لیتے ہوئے اس چیز کو پازیٹیو میں بدلنے کی نہ صرف کوشش کی بلکہ کامیابی حاصل کی. ٹھیک. تو جناب جی اب میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں. ہاں ایک میں آپ سے ریکویسٹ کروں گی کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیا کرے تاکہ میرا چینل جو ہے گرو کرے, اور میری کوشش تو یہ ہوتی ہے کہ میں آپ سے اچھی باتیں شیئر کروں, نالج کی باتیں شیئر کروں, انفارمیشن کی باتیں شیئر کروں, اور اپنی ذات سے متعلق زندگی کے جو مشاہدات ہیں ان کو شیئر کروں. تو آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, مجھے اچھا لگے گا. میں حیران ہوتی ہوں جن کے لاکھوں کی تعداد میں سبسکرائبرز ہیں, وہ بھی ہر پروگرام سے پہلے کہتے ہیں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور میں نے سوچا چلے آج میں بھی کہہ کے دیکھتی ہوں. ہاں ایک بات مجھے بتائیے کہ آپ اور کس طرح کے پروگرام ادر دین کوکنگ مجھے سجیسٹ کریں گے. ابھی کسی نے لکھا ہوا ہے کہ 60+ خواتین کے لیے ایکٹیویٹیز بتائیں جو ان کو ڈپریشن سے دور رکھیں, اور ان یہ ایکٹیویٹیز جو ہے نا پازیٹیو ایکٹیویٹیز ہو. اس پر بھی میں ضرور بات کروں گی. آپ میری زندگی کی مثال لے لیں, ماشاء اللہ ٹچ وڈ ویری ینگ ایج سے لے کے اب تک میں کچھ نہ کچھ کر رہی ہوں. مجھے اچھا لگتا ہے, اور یہی وجہ ہے کہ جب میں نے آپ کو بتایا نا اتنے ہی تھوڑے سے پیسے تھے ہمارے پاس, بہت تھوڑے سے, 1000 روپیہ تنخواہ تھی, اس میں بھی خوش پاش زندگی گزرتی تھی, بہت مزہ آتا تھا. پیسے جوڑ کے ہم کابل چلے گئے, اتنا انجوائے کیا, لنگی کوتل چلے گئے. پھر اللہ نے جب آہستہ بڑھتے گئے, اور میں نے اپنے میاں کے ساتھ تھرو آؤٹ میں نے کام کیا. یہ نہیں کیا کہ میں جناب ایک آفیسر کی بیگم ہوں تو میں صرف نوکروں پہ حکم چلاؤں ہوں. میں نے تھرو آؤٹ کام کیا, اور الحمدللہ بہت آپ نے پیار دیا, عزت دی, ہر جگہ پہ مجھے بہت پیار ملا. مجھے کوئی زندگی سے شکوہ نہیں, بلکہ میں زندگی کی اور اللہ تعالیٰ کی شکر گزار. اسی طرح اپنے اندر شکر گزاری پیدا کیجیے. اللہ نے جو آپ کو عطا کیا ہے اس کی نعمتوں کو شمار کر کے شکر گزاری اپنے اندر شکر پیدا کیجیے. اور اگر کچھ نہیں ملا تو سمجھیے کہ یہ آپ کے حق میں بہتر تھا. مجھے اگر کچھ نہیں ملا تو میں نے آج تک کبھی اللہ تعالیٰ سے اس کی شکایت کیا کبھی سوچا بھی نہیں, کیونکہ میرے حق میں جو اللہ تعالیٰ بہتر سمجھتے ہیں وہ مجھے عطا کریں. ٹھیک ہے جناب جی, اس اصول کو زندگی کا اصول بنائیے, اور پھر آپ اپنی زندگی کو خوبصورتی سے خوشگوار طریقے سے گزاریے. نہ صرف آپ خود خوش ہوں گے بلکہ آپ کا گھر جو ہے نا خوشیوں کا تہوارہ بن جائے گا. ہر آنے والے کو فیل ہوگا کہ اس گھر میں دیر از سم تھنگ اسپیشل. ٹھیک ہے, اوکے, اللہ